अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्की कुल्लिहिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं माह रबीउन नूर के सिलसिले की ये खुसूसी ट्रांसमिशन, जिसमें आप प्रोग्राम मुलाहिज़ा कर रहे हैं मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो बेहतरीन ज़रिया है मोहब्बत के इजहार का, वो नात है। क्योंकि नात में हम जब इश्क का, मोहब्बत का इजहार करते हैं सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर, तो वो एक अलग ही और जुदागाना कैफियत बन जाती है। शायर ने बहुत प्यारे अंदाज से अपनी मोहब्बत का इजहार किया कि अपना मयार ज़माने से जुदा रखते हैं, अपना मयार ज़माने से जुदा रखते हैं, और हम तो महबूब भी महबूब खुदा रखते हैं, हम तो महबूब भी महबूब खुदा रखते हैं। और किसी साइल को सदा देने की ज़हमत क्यों हो, किसी साइल को सदा देने की ज़हमत क्यों हो, अपना दरबार वो हर वक्त खुला रखते हैं, अपना दरबार वो हर वक्त खुला रखते हैं। और बहुत ही प्यारे चंद आशार के विरदे दुरूद पाक में करता चला गया, विरदे दुरूद पाक में करता चला गया, बिगड़ा हुआ जो काम था बनता चला गया, बिगड़ा हुआ जो काम था बनता चला गया। और उनके हुजूर जब सरे तस्लीम खम गया, उनके हुजूर जब सरे तस्लीम खम गया, फिर अपना सर उठा के मैं चलता चला गया, फिर अपना सर उठा के मैं चलता चला गया। और मेरी ज़बान बंद थी रोज़े के सामने, दिल का बयान आँख में ढलता चला गया, दिल का बयान आँख से ढलता चला गया। और इसमें रसूल पाक को मैं बना के ढाल, इसमें रसूल पाक को मैं बना के ढाल, दुनिया के हादसात से बचता चला गया, दुनिया के हादसात से बचता चला गया। आज मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जनाब जो मेहमान शख्सियात हमारी आज की बज़्म में मौजूद हैं, आप इन्हें जानते हैं, मोहब्बत से पसंद फरमाते हैं। आज जिन्हें हमें मदऊ किया है, हमने हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा इम्तियाज़ जावेद खाकवी साहिबा। सलाम पेश करते हैं, वेलकम करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और उनके साथ जो सनाख्वान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब हमारे साथ मौजूद हैं और आज नात ख्वानी का एजाज़ हासिल कर रही हैं, माहरुख अख्तर हमारे साथ मौजूद हैं। उन्हें भी वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं माहरुख आप? और माहरुख सबसे पहले इब्तिदा करेंगे आला हज़रत के कलाम से, और बहुत ही प्यारा कलाम सुबह तैबा में हुई बटता है बाड़ा नूर का। बिस्मिल्लाह। अल्लाह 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 सुबह तैबा में हुई बटता है बाड़ा नूर का, सुबह तैबा में हुई बटता है बाड़ा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। अल्लाह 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 अल्लाह। बाग़े तैबा में सुहाना फूल फूला नूर का, बाग़े तैबा में सुहाना फूल फूला नूर का, बाग़े तैबा में सुहाना फूल फूला नूर का, मस्त बू है पढ़ती है कलमा नूर का। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर तेरा
سب گھرانہ نور کا. سبحان سبحان اللہ, اللہ, کس قدر سبحان خوبصورت انداز. اور اعلیٰ حضرت کا یہ بہت ہی خوبصورت اور معروف کلام جسے بہت سے نعت خواں بہت وجد کی کیفیت میں پڑھتے ہیں, آپ نے بھی بہت پیارا پڑھا. شان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس میں بیان کی گئی ہے. بہت خوبصورت انداز ہے اعلیٰ حضرت کا. کیا فرمائیں گے آپ آپا؟ شکریہ زینب. بے شک قصیدہ نور والا ایسا خوبصورت ماشاءاللہ پڑھا بھی ہے کہ دل چاہ رہا تھا کہ یہی کنٹینیو رہے. صحیح صحیح. ماشاءاللہ سے یہ سب سے پہلے 1317 ہجری میں حبیب قادری رحمۃ اللہ علیہ نے پڑھا, اور اعلیٰ حضرت خود بھی موجود تھے اور آپ کے مرشد کریم بھی موجود تھے. تو ایک محفل کا سما ہی کچھ اور بن گیا. ایک ایک شعر 4 5 مرتبہ پڑھا گیا, اور محفل میں عجب کیف و سرور اور آفرین و تحسین اور عجب سما ایک بن گیا. آپ دیکھیں, میں ان اشعار کے بارے میں بتاتے ہوئے یہ بتا دوں کہ دیکھیں نور کو سمجھنے کی کوشش کریں. ہر وہ چیز جسے اللہ اور اللہ کے حبیب سے نسبت ہوتی ہے اس میں نور آ جاتا ہے, حسن آ جاتا ہے, ضیاء آ جاتی ہے, روشنی آ جاتی ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے تو اللہ نے خاص فرمایا کہ جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. قرآن نورانی کلام ہے, ملائکہ نورانی مخلوق ہے اللہ کی, ہم خاکی ہیں, ملائکہ نور والے ہیں, اور شیاطین اور جنات ناری ہیں. اسی طرح سے جو ایمان ہے, ایمان کا بھی ایک نور ہے. محبت الہی, محبت رسول کا نور ہے, خشیت الہی کا نور ہے. اور یہ نور جو زمین پر اس کائنات میں آ رہا ہے, پھیل رہا ہے, یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے آ رہا ہے. اور یہ نور کا قصیدہ اعلیٰ حضرت نے اتنی خوبصورتی سے لکھا, اور آغاز ہی اس سے ہو رہا ہے کہ صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا. اللہ کی قسم آج بھی بٹ رہی ہے وہاں سے نور کی خیرات, اور خاکی ہی نہیں نوری مخلوق بھی آتی ہے, وہ بھی دامن دل بھر بھر کے لے کے جاتے ہیں اس نورانی خیرات سے, اور زیادہ اللہ کا قرب کو پاتے ہیں. پھر دیکھیں وہ کہتے ہیں میں گدا تو بادشاہ بردے پیالہ نور کا. ایک وہ بھی ہے, دعا بھی ہے, اور اپنی عاجزی کا اعتراف بھی ہے کہ میں گدائے بے نوا ہوں, میرے آقا آپ صاحب جود و عطا, آپ بادشاہوں کے بادشاہ, میرے دل کو بھی نور سے بھر دیجئے, مجھے بھی اس نور کی خیرات عطا کر دیجئے کہ جو ہمیں اپنی منزل کی طرف کشاں لے جائے, ہم بھی اللہ کے قرب کو پا سکے. اور پھر یہ بات کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ نور کا. میرے سرکار کی تو شان یہ ہے کہ جو حضور سے لگ جاتے ہیں, اللہ فرماتا ہے فَهُمْ وَعَلَى نُورٍ مِّن رَبِّي, تو آپ کی نسل پاک تو خاص سعادات کی وہ کہ جو بے شک نور ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور اسی طرح سے ایک توانائی ہے, جب ہم کلام پڑھتے ہیں کوئی بھی تازگی ہمارے اندر پیدا ہو جاتی ہے. سلام ہے اعلیٰ حضرت کا بہت خوبصورت, اور میں سمجھتی ہوں کہ ہر محفل کی زینت ہے, ہر محفل میں یہ پڑھا جاتا ہے. بہت ہی خوبصورت سلام میں چاہوں گی آپ شامل کیجئے. اور مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. بسم اللہ. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام, شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود, ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود, ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود, ہم فقیروں کی ثروت پہ لاکھوں سلام, ہم فقیروں کی ثروت پہ لاکھوں سلام. جس سوہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند, جس سوہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند, جس سوہانی گھڑی چمکا طیبہ
चांद उस दिल अफरोज साअत पे लाखों सलाम, उस दिल अफरोज साअत पे लाखों सलाम। मुझसे खिदमत के कुदसी कहीं हाँ रज़ा, मुझसे खिदमत के कुदसी कहीं हाँ रज़ा, मुझसे खिदमत के कुदसी कहीं हाँ रज़ा। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्ए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम, शम्ए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद, उस दिल अफरोज साथ पे लाखों सलाम, मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्मे बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम। इस कदर खूबसूरत अंदाज़, इस पे इतने प्यारे अल्फाज, जैसे अल्फाज लफ्ज़ों की बुनत होती है ना इतनी प्यारी कि हर लफ्ज़ अपनी जगह एक अलग नगीना लग रहा है। आपा क्या फरमाएंगी इस मोहब्बत भरी अक़ीदत भरे जज्बात को, कैसे देखती हैं आप इस सलाम को? बेशक ज़ैनब, आला हज़रत ने एक कमाल कर दिया है। इस सलाम को पढ़ते जाएं, इसके अशार नबी करीम अलैहिस्सलाम का हुस्न व जमाल पूरा सामने आता चला जाता है। आपकी आंख मुबारक, आपके दहन मुबारक पर, आपकी समात मुबारक पर, हर उस चीज़ पर उन्होंने सलाम भेजा है इतनी खूबसूरती से। फ़कत यही नहीं बल्कि अशर मुबशरा, उम्महातुल मोमिनीन, अहले बैत अत्हार, खुलफाए राशिदीन, सबका तज़किरा किया है इस सलाम में। और ये सलाम मौलाना कौसर नियाज़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि ये कसीदा बुर्दा शरीफ है, उसकी मानिद है। अपने ज़बानो बयान में इसमें कुरान और अहादीस की एक हकाइक बयान हुए हैं, मारिफ बयान हुए हैं। इसे मोहब्बत से पढ़ते जाएं तो दिल रोशन होता चला जाता है। देखिए अल्लाह ने हुक्म दिया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा, दुरूद भी भेजो और सलाम भी भेजो, और ऐसे भेजो जैसे भेजने का हक है। तो मेरे आका हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, कि ईमान की जान, दीन का मरकज़ व महवर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो शम्मे बज़्मे हिदायत है। और बज़्मे हिदायत किससे सजती है? रसूलों से, अम्बिया से। अम्बिया और रसूल तक हुजूर से रोशनी पा रहे हैं। और इसकी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में फरमाया, वज़ा अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन, तो उसी को बयान किया, शम्मे बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम। फिर आप देखें तो आपने फरमाया कि हम गरीबों के आका पर बेहद दरूद, हम फकीरों की सरवत पे लाखों सलाम। जो दरूदो सलाम पढ़ने वाला है उसकी आप दौलत, उस नूर की दौलत का अंदाजा ही नहीं लगा सकते कि अल्लाह ने उसे क्या कुछ अता कर दिया, जिसे हुजूर से निस्बत और मोहब्बत अता हो गई। गोया उससे वो दौलत सरमदी अता हो गई जो जिसकी दायमी खजाना है, जो कभी खत्म नहीं होने वाली। फिर जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का, वो क्या लम्हे थे जब ज़मी पर वो रौनक अफरोज हुए और इस ज़मी को इनकलाब आशना कर दिया, जुल्मतों को मिटा दिया, तारीकियों को मिटा दिया। जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का, उस दिल अफरोज साथ पे लाखों सलाम। उस लम्हे पर कुर्बान जाएं, वो कैसा दिल अफरोज लम्हा था कि जिस पर नबी करीम अलैहिस्सलाम, जिस लम्हे उनका ज़हूर हुआ इस दुनिया में। फिर आप देखें तो मुझसे खिदमत की कुछ सी कहें हाँ रज़ा, कि मैं बाअदब खड़ा रहूं, मुझसे मलाइका कहें कि ए रज़ा क्यों खड़े हो, और मैं कहूँ मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्मे बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम। क्या कैफियत बांधी है और क्या समा बांधा है। अब मक्ते के ताल्लुक से जिस तरह से आप फरमा रही हैं, और जो बताया ना कि जब हम उनके दर के गदा बन जाते हैं, फ़कीर बन जाते हैं, तो वहाँ से जो सरवत हमें मिलती है, वहाँ से जो दौलत, जो नेमत हमें मिलती है, उनके क्या कहने हैं। आप जिस तरह से मक्ते में जिक्र किया गया, मैं चाहूँगी कि इसको और मज़ीद क्या कहेंगी, इस इश्क के जज्बे को, मोहब्बत को, अक़ीदत को।
دیکھیں آپ کہتے ہیں کہ مجھ سے خدمت کے قدسی کسے کہتے ہیں؟ نورانی مخلوق ملائکہ، کہ میں کھڑا ہو جاؤں گا جس راہ سے حضور گزرتے ہیں. اور آپ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ نے وصیت بھی فرمائی تھی کہ قبر میں اتنی جگہ بنانا کہ میں اٹھ کے کھڑا ہو جاؤں، کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رخ انور مجھے دکھایا جائے، ہر قبر میں آپ نے آنا ہے، تشریف لانا ہے، آپ کی پہچان سے بخشش ہونی ہے، تو قبر میں اتنی جگہ ہو کہ میں اٹھ کے کھڑا ہو جاؤں. یہ یقین کی کیفیت، یہ یقین کی کیفیت کہ وہ آئیں اور میں کھڑا ہو کے پھر میں سلام پیش کروں. اور اسی کیفیت کو انہوں نے یہاں بھی بیان کیا کہ ملائکہ مجھ سے کہتے ہیں کہ اے رضا کیوں کھڑے ہو؟ کھڑا ہونا اتنا با ادب ہو کر، اور میں انہیں کہوں کہ میرے آقا اس راہ سے گزرنے والے ہیں، تو روز محشر بھی میں ایسے کھڑا ہو کر حضور کی بارگاہ میں سلام پیش کروں. تو کیفیت ہی ایک اور بن جاتی ہے جب بندہ اس احساس کے ساتھ پڑھتا ہے اور اس سلام اتنا خوبصورت ذکر ہے کہ اور پھر میں صرف یہ بھی کہہ دوں زینب نہیں چاہتا کہ انہوں نے یہ وصیت بھی کی کہ میرے جنازے کے ساتھ بھی سلام پڑھا جائے. ان کا جنازہ جب گیا تو یہ سلام پڑھا گیا. بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. آپ کی آمد کا بہت شکریہ. آپ تشریف لائیں، بہت پیارے انداز سے ثناخوانی کی. انشاءاللہ تعالی مزید حاضری بھی ہوگی کل بھی، لیکن اللہ نے چاہا، اللہ نے توفیق دی، اللہ کی اطاعت سے. تو بس آخر میں صرف دعا کریں گے پروردگار عالم کی بارگاہ میں کہ بعد اب حاضری نصیب ہو. تمنا ہے کہ یوں اپنی بسر ہو. ہر ایک کی یہی خواہش ہے، ہر ایک کی یہی تمنا ہے کہ یوں اپنی بسر ہو. حرم میں شام طیبہ میں سحر ہو. تمنا ہے کہ یوں اپنی بسر ہو، حرم میں شام طیبہ میں سحر ہو. اور یہی دعا کر رہے ہیں اور یہی ہواؤں سے التجا کر رہے ہیں کہ نسیمہ جانب بطحا گزر کن، ز احوال محمد را خبر کن. نسیمہ جانب بطحا گزر کن. زندگی بخیر. کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. فی امان اللہ.